बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं गुलाम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ और पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। और खुशखबरी ये है कि पाकिस्तान ने रेकॉर्डिक तक केस जीत लिया है। पाकिस्तान को बड़ी फतह जो है वो हासिल हुई है और ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड की हाई कोर्ट में पाकिस्तान के हक में फैसला आ गया है। ये बहुत बड़ी खबर है। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि हम अक्सर ये बात सुनते हैं कि नीयत साफ और मंजिल आसान। तो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की क़यादत में अब रोज़ाना की बुनियाद पर पाकिस्तानी कौम को, पाकिस्तानी अवाम को और पाकिस्तान को रोज़ाना नई खुशखबरियाँ जो हैं वो सुनने में मिल रही हैं। पहले इकॉनमी की बहाली के हवाले से खुशखबरी आई, ग्रोथ रेट की बहाली के हवाले से, और आज जो है वो ये एक बड़ा फैसला आया है। और बड़ा फैसला ये है कि ये एक तारीखी जीत है पाकिस्तान की। इस केस का जो बैकग्राउंड है वो भी आगे आने वाली वीडियोस में हम आपको बताएंगे, लेकिन सरेदस्त फौरी तौर पर हम आपको ये बता रहे हैं कि TCC यानी टेथान कॉपर कंपनी का पाकिस्तान के साथ केस चल रहा था। बलूचिस्तान के अंदर ये रेकॉर्डिंग के ज़खायर हैं, इसका एक पूरा बैकग्राउंड है वो भी हम आपको बताएंगे। लेकिन सरेदस्त ये पाकिस्तान और PIA की आलमी मुकदमाबाजी में पाकिस्तान को एक बड़ी फतह जो है वो हासिल हुई है और ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड की हाई कोर्ट का पाकिस्तान के हक में फैसला आया है। एक ऐसा केस जिसको गुज़श्ता जो दोनों हुकूमतें हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की, वो इंतहाई भोंडे अंदाज में लड़ती रहीं। पाकिस्तान को उन्होंने ये कहा जाता है कि करोड़ों अरबों रुपए का उन्होंने नुकसान पहुंचाया, लाखों डॉलर का। लेकिन अब ये इतलात है कि इस फैसले के बाद मंजमन रोज वेलेट होटल न्यूयॉर्क और स्क्राइब होटल पेरिस जो है वो PIA के वो भी बहाल हो गए हैं। PIA का भी बड़ा ट्वीट इसके ऊपर सामने आया है और PIA भी खुश है और पाकिस्तान भी खुश है। और जो ताज़ा तरीन इतलात हैं उसके मुताबिक पाकिस्तान को इस सारे फैसले से जो है वो तकरीबन 6 अरब डॉलर का फ़ायदा हो सकता है। जी बिल्कुल, 6 अरब डॉलर का फ़ायदा। ये खबर बुनियादी हम आपके साथ जो है वो शेयर करते हैं, जो उसकी तफसीलात हमारे सामने आई हैं। उसके बाद फिर ये आपके सामने जो है वो दीगर चीज़ें भी रखते हैं। ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड की हाई कोर्ट ने पाकिस्तान के हक में फैसला सुनाया है और रेकॉर्डिंग केस में पाकिस्तान के हक में फैसला आ गया है। अटार्नी जनरल खालिद महमूद के मुताबिक रेकॉर्डिंग केस में पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस PIA के खिलाफ तमाम जो फैसले हैं वो वापस हो गए हैं। वाज़ेह रहे कि 2 बड़े जो होटल थे वो इससे पहले जुर्माना और दीगर मद में जो है वो मुंजमद हो गए थे पाकिस्तान, क्योंकि पहले ये केस हार रहा था और इससे पहले PIA के खिलाफ जो किए गए फैसले थे वो तमाम मुंजमद हो गए हैं। रोज वेलेट होटल और स्क्राइब होटल पेरिस जो हैं वो पाकिस्तान को वापस मिल गए हैं। अटार्नी जनरल ने यह भी कहा है कि TCC यानी टेथान कॉपर कंपनी जो है वो कानूनी चाराजोई के अखराजात भी जो है वो पाकिस्तान को अदा करेगी और TCC को इस आर्डर के खिलाफ अपील की इजाज़त दी गई है, जो कि एक मामूल का मामला है। ताहम पाकिस्तान जो है वो इस अपील का सख्ती से मुकाबला करेगा। सरेदस्त यह है कि पाकिस्तान के ऊपर जो जुर्माना हुआ था, पाकिस्तान के खिलाफ जो फैसला आया था वो वापस हो गया है, वो जुर्माने भी ख़त्म हो गए हैं। और ज़राए अटार्नी जनरल ऑफिस के मुताबिक पाकिस्तान को अखराजात की मद में जो है वो 50 लाख डॉलर तक की अदायगी हो सकती है। ये हैं वो तमाम ताज़ा तरीन तफसीलात, जिसके बाद एक तरह से कहा जाना चाहिए कि कुछ TV चैनल्स को छोड़कर बाकी जो मुलाजम सहाफ़ियों के TV चैनल्स हैं उन पर जो है वो इस वक्त मर्ग की कैफियत जो है वो तारी है और जिनको लफाफे या मुलाजम साफ़ी पाकिस्तान के अंदर कहा जाता है वो इस वक्त जो है वो खामोश है। और एक तरह से पाकिस्तान के अंदर जो है वो ट्विटर के ऊपर भी और लोगों के घरों के अंदर भी इस वक्त जो है वो जश्न, पाकिस्तानी अवाम जो उस वाक़े को, जो इस मामले को सही तरीके से समझते हैं, वो इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं। और ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए भी ये बहुत बड़ी बात है कि रेकॉर्डिंग केस समेत रोज वेलेट होटल और PIA के खिलाफ तमाम फैसले जो मियां नवाज शरीफ और इफ्तिखार चौधरी के नाअहल फैसलों की वजह से हुए थे, वो आज इमरान खान और उनकी काबीना की कोशिशों से वो फैसला वापस हो गया है और पाकिस्तान के अरबों के असासे और खरबों का जो नुकसान है वो बच गया है। पाकिस्तान के लिए ये बड़ी खुशखबरी कि रेकॉर्डिंग केस में PIA की प्रॉपर्टी जब्त करने के खिलाफ जो पाकिस्तान का केस था वो पाकिस्तान जीत गया है और रेकॉर्डिंग केस में टेथान कॉपर कंपनी के हक में जो फैसला आया था उसको कलदम करार दे दिया गया है। और अटार्नी जनरल ऑफिस ने यह कंफर्म किया है कि रोज वेलेट होटल और स्क्राइब होटल पेरिस भी जो है वो पाकिस्तान को
واپس مل گئے ہیں۔ یہ تازہ ترین اطلاعات ہیں، تازہ ترین معاملہ ہے۔ اس حوالے سے جو خبریں ہیں وہ جو ہے وہ جوں سامنے آ رہی ہیں وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ معاملہ یہ ہے کہ نواز شریف کے دور میں یہ ہوا تھا، ان کے دور میں ہارا گیا تھا یہ مقدمہ، ریکارڈک مقدمہ جس کو کہا جاتا ہے، ورجن آئی لینڈ کا کیس ہے، اور پاکستان کو جو کیا گیا بھاری جرمانہ تھا وہ عمران خان کے دور میں اب واپس ہونے جا رہا ہے، اور ہر اگلے دن عمران خان کی قیادت میں پاکستان جو چل رہا ہے، ہر آئے دن پاکستانی عوام کو ایک نئی جو خوشخبری ہے وہ ملنے جا رہی ہے، اور اپوزیشن جو ہے وہ سارے معاملے کے اوپر دم سادے بیٹھی ہے۔ اس سے پہلے جو معاشی کامیابیاں حاصل ہوئیں ان کے اوپر بھی وہ خوش نہیں ہوئے، بلکہ الٹا انہوں نے تنقید کی کہ جیسے یہ معاشی کامیابیاں پاکستان نے نہیں کسی اور ملک نے جو ہے وہ حاصل کی ہیں۔ اور اب بھی اتنا بڑا فیصلہ آنے کے بعد، جس میں ریکارڈک کیس میں پی آئی اے کے خلاف، پاکستان کے خلاف جو تمام فیصلے تھے وہ واپس ہو گئے ہیں۔ سینیٹر فیصل جاوید نے بھی ٹویٹ کیا ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ نیت صاف ہو تو اللہ تعالیٰ اجر دیتا ہے۔ یہی بات میں اکثر آپ سے کیا کرتا ہوں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ وزیراعظم عمران خان اس قوم کے لیے، اس قوم کے ایک ایک پیسے کی حفاظت کریں گے اور اس قوم کو بڑے نقصانات سے اللہ کے کرم سے بچائیں گے۔ آج کی فتح پاکستان کی ایک بہت بڑی فتح ہے، ہم اللہ کا جتنا بھی شکر ادا کریں وہ کم ہے، اور تمام پاکستانیوں کو اس کے حوالے سے جو ہے وہ مبارکباد ہو۔ تمام بڑے ٹی وی چینلز دنیا کے جو ہیں وہ اس حوالے سے یہ خبر رپورٹ کر رہے ہیں، ٹویٹر کے اوپر یہ ٹاپ ٹرینڈ بھی چل رہا ہے کہ برٹش ورجن آئی لینڈ کی ہائی کورٹ نے پی آئی اے کے جو منجمد اثاثے تھے وہ بحال کر دیے تھے۔ بڑا ہی مشکل معاملہ تھا یہ، اس کے اوپر حکومت پاکستان کی، عمران خان کی حکومت آنے کے بعد خاص طور پہ پاکستان نے جو ایک پالیسی اختیار کی تھی اس کے اوپر بعض مخصوص ملازم صحافیوں، بڑے اینکر اور ویلے کالم نگار میں جنہیں کہتا ہوں، ان کی جانب سے ایک بے جا تنقید جو ہے وہ کی گئی تھی حکومت پاکستان پر، لیکن حکومت پاکستان نے سر جھکا کر عمران خان کی قیادت میں اپنا جو کام ہے وہ جاری رکھا، اور بڑے دھڑلے کے ساتھ وہ جو ہے یہ کیس جو ہے وہ وہاں پر وہ چلاتے رہے۔ جو برٹش ورجن آئی لینڈ کی ہائی کورٹ تھی، اپنا جو موقف تھا وہ پاکستان نے وہاں پر بڑے ہی دلیرانہ انداز میں جو ہے وہ پیش کیا۔ اور اب بریکنگ نیوز، بڑی خبر یہ ہے کہ ریکارڈک کیس میں پاکستان کو یہ جو بڑی کامیابی ملی ہے، اور ہائی کورٹ نے، برٹش ورجن آئی لینڈ کی ہائی کورٹ نے پی آئی اے کے تمام تر جو اثاثے ہیں وہ بحال کر دیے ہیں، جس میں خاص طور پہ روز ویلٹ ہوٹل اور روز ویلٹ ہوٹل نیو یارک اور اسکرائب ہوٹل پیرس، جو کہ دو مشہور ہوٹل ہیں، مہنگے ترین اور اربوں روپے کے یہ پاکستان کے اثاثے ہیں۔ یہ اثاثے جو ہے وہ ہائی کورٹ نے، برٹش ورجن آئی لینڈ کی ہائی کورٹ نے یہ اثاثے بحال کر دیے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ وہاں پر جو لگائے گئے رسیور ہیں، وہاں پر جو ہے وہ جرمانے کے بعد وہاں پر رسیور لگا دیے گئے تھے عالمی کمپنی کی جانب سے، روز ویلٹ ہوٹل اور اسٹرائپ ہوٹل پر لگائے گئے جو رسیور بھی وہ ہٹانے کا حکم دے دیا ہے، اور ٹیتھان کمپنی کو، پاکستان کو قانونی طور پر جو تمام اخراجات ہیں جو اس مقدمے کے اوپر پاکستان کے ہوئے ہیں وہ جو ہے وہ پاکستان کو واپس کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ اور یہ گریٹ اچیومنٹ ہے، بہت بڑی خبر ہے، اور اس کے اوپر جتنا اللہ تعالیٰ کی ذات کا جو ہے وہ شکر ادا کیا جائے وہ کم ہے، کیونکہ پاکستان کی یہ عالمی سطح کے اوپر ایک بہت بڑی فتح ہوئی ہے۔ اور وہی بات کہ جب آپ کے لیڈر نیک نیت ہوں، جب آپ کے لیڈر دنیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھ سکتے ہوں، جب آپ کے رہنماؤں پر کرپشن کے الزامات نہ ہوں، تو پوری دنیا میں ان ممالک کے عوام کی اور ان ملکوں کی ایسے ہی فتح اور جیت ہوا کرتی ہے جیسا آج جو ہے وہ پاکستان کی ہوئی۔ جاتے جاتے اس ویڈیو میں پھر ایک مرتبہ آپ کو جو مختصر انداز میں بتا دوں کہ یہ معاملہ کیا ہے۔ معاملہ جو ہے وہ یہ ریکارڈک ذخائر کا ہے، بلوچستان کے اندر یہ ذخائر موجود ہیں، اور ایک عالمی کمپنی کے ساتھ ان ذخائر کو نکالنے کا معاہدہ تھا، بعد میں جو ہے وہ اس کو روکا گیا، اس کے بدلے وہ عالمی عدالت میں گئے، اور یہ سارا معاملہ افتخار چودھری صاحب کے زمانے میں، جو سابق چیف جسٹس ہیں پیپلز پارٹی کے زمانے میں، اور نواز شریف کے زمانے میں چلتا رہا، اور پاکستان کو اس کے اوپر اربوں خربوں ڈالر کے جرمانے ہوئے۔ جو ٹیتھان کمپنی ہے وہ کیس جیت رہی تھی، اور پاکستان کو گزشتہ اسی حکومت کے دور میں 2019 میں بھی جب جو ہے وہ جرمانے کا حکم آیا تو اس وقت بھی تمام تر لوگوں نے یہ معاملہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے اوپر ڈالنے کی کوشش کی، حالانکہ یہ معاملہ گزشتہ حکومتوں کا تھا اور چلتا آ رہا تھا، لیکن اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف نے یہ کیس بڑی ہی دلیری کے ساتھ لڑا، اور اب تازہ ترین اطلاعات کے مطابق پاکستان جو ہے وہ ٹیتھان کاپر کمپنی کے خلاف یہ جو کیس ہے برٹش ورجن آئی لینڈ کی ہائی کورٹ میں، یہ پاکستان جیت گیا ہے، پاکستان کے حق میں فیصلہ آیا ہے، اور عالمی مقدمے بازی میں یہ ایک بڑی فتح ہے، اور یہ اس کا ایک تاثر بھی بڑا شاندار جاتا ہے جب آپ عالمی دنیا میں یہ بتاتے ہیں کہ فلاں کیس کے اندر پاکستان کا موقف جو ہے وہ جیت گیا ہے، اس کو فتح حاصل ہوئی ہے، تو وہاں پر رہنے والے جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کا ڈھیر و خون بھی بڑھتا ہے، پاکستانی عوام بھی خوش ہوتے ہیں، اور پاکستان کا جو قد کاٹ ہے عالمی برادری میں وہ بھی جو ہے اوپر جاتا ہے۔ اور ایک اندازے کے مطابق
फौरी तौर पर तो अखराजात की मद में पाकिस्तान को $50 लाख तक की अदायगी हो सकती है। लेकिन अभी फैसल वाडा साहब एक ARY के प्रोग्राम में बैठे हुए बात कर रहे थे और उन्होंने कहा कि ये तकरीबन जो है वो $6 अरब का फ़ायदा है अगर मजमूई तौर पर इस सारे मामले का जायज़ा लिया जाए कि जितना पाकिस्तान को इस केस में जुर्माना होने जा रहा था, जितना पाकिस्तान को इन जो है वो ज़खायर के मामले में नुकसान होने जा रहा था और जितना ये सारा मामला डिले हो रहा था और उसके बावजूद केस के ऊपर जो अखराजात हो रहे थे वो अगर कुल मिला लिए जाएँ तो ये तकरीबन $6 अरब का फ़ायदा हुआ है पाकिस्तान को। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की क़यादत में इस मामले का बैकग्राउंड रिकॉर्ड ज़खायर क्या है, वहाँ ये मामला कैसे सामने आया था, क्यों जो है वो उन ज़खायर को वहाँ से निकालना बंद हो गया था, कंपनी के साथ क्या मुआहदा था, सुप्रीम कोर्ट से क्या फैसला आया था, नवाज शरीफ और पीपल्स पार्टी की हुकूमतों ने इस हवाले से क्या किया। अगली वीडियोस में इस हवाले से आपको तफसीलात बताएंगे। लेकिन सरे-दस आप ये खुशखबरी एंजॉय करें कि पाकिस्तान जो है वो ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड की हाई कोर्ट के अंदर एक आलमी मुकदमा जो है वो जीत गया। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। नई वीडियो के साथ जल्द आप खिदमत में हाजिर होते हैं। अल्लाह हाफिज़।